पाक फौज के 3 जवान खाके वतन पर कुर्बान। फितना हिंदुस्तान की आईटी से सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ियां टकरा गईं। मस्तूंग में धमाके में मेजर मोहम्मद रिजवान ताहिर समेत 3 फौजी जवान शहीद। शोहदा में नायक इब्ने अमीन और लांस नायक मोहम्मद यूनुस शामिल। सिक्योरिटी फोर्सेस के क्लियरेंस ऑपरेशन में भारतीय हिमायत याफ्ता 4 दहशतगर्द मारे गए। आईएसपीआर ने बताया सिक्योरिटी फोर्सेस भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। बहादुर जवानों की ये कुर्बानियां हमारे अज़्म को मजीद तक़वियत देती हैं। रूसी तेल की खरीदारी पर अमेरिका ने भारत का तेल निकाल दिया। ट्रंप ने भारत पर टैरिफ बढ़ाकर 50% कर दिया। मजीद 25% टैरिफ का एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी। ट्रंप ने ऐलान किया भारत को रूसी तेल खरीदने की कीमत चुकाना होगी। रूस से कुर्बत पर सजा दी जाएगी। अमेरिकी सदर ने भारत पर मौशी दबाव बढ़ा दिया। बैनुल-अक़वामी हंगामी इख्तियारात के तहत सख्त तिजारती इक़दामात लागू किए। भारत पर इजाफी तिजारती पाबंदियां भी लगा दी। रूस से तेल की दरामद पर मुकम्मल पाबंदी आई। सदारती हुक्मनामे में रूसी फेडरेशन की पॉलिसीज अमेरिका के लिए खतरा करार दी गई। नया टैरिफ 21 दिन बाद लगेगा। ट्रंप इंतजामिया ने खबरदार किया भारत ने रूस से तेल की खरीदारी ना रुकी तो मजीद टैरिफ लगेगा। न्यूज एजेंसी रॉयटर्स ने तज़किये में कहा सदर ट्रंप ने पाकिस्तान से बेहतर मुआहदे कर लिए। अमेरिका और भारत के दरमियान मुज़ाकरात के 5 दौर हुए लेकिन तिजारती मुआहदा ना हो सका। भारत पर टैरिफ में इजाफा, कांग्रेस की मोदी पर तनकीद। कहा नरेंद्र मोदी ट्रंप का नाम तक नहीं ले रहे, कुछ हिम्मत दिखाएं, ट्रंप को जवाब दें। भारतीय ऑपोजिशन लीडर राहुल गांधी ने कहा भारतीयों बराए मेहरबानी इस बात को समझो मोदी के हाथ बंधे हुए हैं। सदर ट्रंप की बार बार धमकियों के बावजूद मोदी की जवाब न देने की वजह अडानी के खिलाफ जारी अमेरिकी तहकीकात हैं। मोदी और अडानी को डर है कि कहीं रूसी तेल के सौदों में माली ताल्लुक आया ना हो जाए। पाकिस्तान का भारत में हॉकी एशिया कप खेलने से इनकार, भारतीय मीडिया का दावा। रिपोर्ट्स में कहा गया पाकिस्तान हॉकी टीम इवेंट खेलने भारत नहीं आएगी। बांग्लादेश को पाकिस्तान के मुतबादिल के तौर पर इवेंट में शामिल किया जाएगा। पीएचएफ सेक्रेटरी राना मुजाहिद ने एआरवाई न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा अभी इवेंट में शिरकत से मना नहीं किया, हमें सिक्योरिटी और वीजे की जमानत दी जाए। एशियन हॉकी फेडरेशन से राब्ते में हैं। जरा एशियन हॉकी फेडरेशन ने भारतीय मीडिया पर चलने वाली खबरों की तरदीद कर दी। डीजीआईएसपीआर ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के सदर बनने की खबरों को झूठ करार दे दिया। दो टोक मौक़िफ़ अपनाया। फील्ड मार्शल के बारे में सदर बनने की बातें मुकम्मल तौर पर बेबुनियाद हैं। बरतानवी जरीदे दी इकोनॉमिस्ट ने खुसूसी इंटरव्यू में सवाल किया पाकिस्तान भारतीय फौजी कार्रवाई पर क्या रद्द-ए-अमल जाहिर करेगा। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा हम इस बार हिंदुस्तान के मशरिक से आगाज करेंगे। शुरुआत भारत के अंदर गहराई में हमला करने से होगी। भारत को ये समझने की जरूरत है कि वो भी हर जगह मारे जा सकते हैं। $2,000 अरब प्लस की करप्शन हुई है पिछले 2-3 सालों में। जितने पार्लियामेंटेरियंस के फंड्स वगैरह मिलते हैं नेशनल असेंबली में सेनेटर्स को और प्रोविंशियल असेंबली को, और वहाँ पे बहुत ज़्यादा इसके अंदर करप्शन वगैरह हुई है। गुज़िश्ता 2 से 3 साल में 2,000 अरब रुपए से ज़ायद की करप्शन हुई। प्रोग्राम खबर में बड़ा इंकशाफ। मेज़बान मोहम्मद मालिक ने बताया जून जुलाई में बड़ी शख्सियत ने मीटिंग की जिसमें 2,000 अरब करप्शन का बताया गया। बड़ी शख्सियत ने हिदायत दी फहरिस्तें बनाएं किन लोगों ने बहुत ज्यादा करप्शन की। कई ब्यूरोक्रेट्स सियासतदानों ठेकेदारों की फहरिस्त तैयार की जा रही है। फैक्टिव सेल मुतारिक हो गया। एजेंसीज को भी टास्क दे दिया गया। बड़े फैसले कर लिए गए। पहली तरजीह 500 अरब की रिकवरी होगी। पेशावर हाईकोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को उमर अयूब और शिबली फराज के खिलाफ मजीद कार्रवाई से रोक दिया। दोनों ने इलेक्शन कमीशन के नाअहली का फैसला पेशावर हाईकोर्ट में चैलेंज किया था। पीटीआई रहनुमा उमर अयूब कहते हैं फैसलाबाद केस में गवाहों ने उनका नाम नहीं लिया, फिर भी उन्हें सजा सुना दी गई। जेल में तो नवाज शरीफ और जरदारी को होना चाहिए, ये चीनी चोर हैं, इनके शुगर मिले हैं। पेशावर हाईकोर्ट ने जरताज गुल और शिबली फराज को 11 अगस्त तक हिफाजती जमानत दे दी। दोनों को 11 अगस्त तक मुतल्लिका अदालत में पेश होकर अपील दायर करने की हिदायत। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के नाअहल 5 अरकान के फैसले से कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट को आगाह कर दिया। इलेक्शन कमीशन के पास आज खुद डायरेक्ट नोटिफिकेशन करना कोई इख्तियार नहीं है। हम सब्स्टिट्यूट नहीं कर रहे। हमारे दोनों अपोजिशन लीडर है, इंशाल्लाह ताला वही अपोजिशन लीडर रहेंगे और उनके जो सीट्स है वो सीट उनके लिए रिजर्व है इंशाल्लाह ताला। सेनेट और कौमी असेंबली में मुतबादिल नहीं ला रहे, दोनों अपोजिशन लीडर वही रहेंगे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं इलेक्शन कमीशन के पास बराह रास्त नोटिफिकेशन के इख्तियार नहीं।
بیرسٹر گوہر کی قیادت میں پی ٹی آئی اراکین کی پارلیمنٹ ہاؤس سے سپریم کورٹ جانے کی کوشش۔ اسلام آباد پولیس نے پی ٹی آئی اراکین نے پارلیمنٹ کو سپریم کورٹ جانے سے روک دیا۔ پی ٹی آئی اراکین اسمبلی نے پارلیمنٹ کے مرکزی گیٹ پر ہی احتجاج کیا اور واپس پارلیمنٹ ہاؤس چلے گئے۔ فورم نہیں ہے کہ ہم یہاں بیٹھ کے ڈیسائیڈ کریں کہ یہ پروسیکیوشن کس طرح ہونی، یہ پروسیکیوشن کس طرح نہیں ہونی۔ اس فورم پہ اس کو پولیٹیسائز کرنے سے کیسز کے فیصلے نہیں ہوں گے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کا قومی اسمبلی میں اپنے اراکین کے نااہلی کا تذکرہ۔ وزیر قانون اعظم نذیر طارق نے کہا یہ فورم 9 مئی کے مقدمات کا نہیں ہے، الیکشن کمیشن کے فیصلے کے بعد عدالت سے رجوع کریں۔ جہاں تک اسمبلی چلانے کی بات ہے تو بیٹھ کر تجاویز دیں۔ اسلام آباد میں بارش سے پھر سیلاب آ گیا۔ مارگلا کی پہاڑیوں سے آنے والے ریلے سے برساتی نالوں میں طغیانی۔ اسلام آباد کے علاقہ نیو چٹھا بختاور زیراب گاڑیاں تیرتی رہیں۔ شہریوں کو جان بچانے کے لیے چھت پر چڑھنا پڑا۔ انتظامیہ کا فوری ایکشن، متاثرہ علاقہ 5 گھنٹے میں کلیئر کر دیا گیا۔ راول ڈیم میں پانی کی سطح بڑھنے پر کھولے جانے والے سپل وے بہاؤ معمول پر ان کے بعد بند کر دیے گئے۔ وزیراعظم نے بارش کے بعد اسلام آباد کے متاثرہ علاقوں کی صورتحال کا نوٹس لے لیا۔ نشیبی علاقوں میں مقیم آبادیوں کے لیے حفاظتی اقدامات کی ہدایت۔ وزیراعظم نے سیلابی صورتحال اور امدادی کارروائیوں کی نگرانی کے لیے کمیٹی قائم کر دی۔ چکوال اور تلگنگ میں 4 بچے ڈوب کر جاں بحق، 2 بھائی نہاتے ہوئے بھلومار ڈیم میں ڈوب کر جاں بحق ہوئے۔ 2 بچے چکوال کے سرپاک ڈیم میں ڈوب کر جان کی بازی ہار گئے۔ کراچی میں شہریوں کے ہاتھوں ایک ڈاکو ہلاک، دوسرے کی حالت غائب۔ اورنگی ٹاؤن سیکٹر 7 میں 3 ڈاکو موٹر سائیکل مکینک کی دکان لوٹنے پہنچے، ایک بھاگ گیا۔ شہریوں نے ڈاکوؤں کو بدترین تشدد کا نشانہ بنایا۔ مبینہ ڈکیتوں کے تشدد سے دکاندار بھی زخمی۔ حیدرآباد میں مبینہ پولیس مقابلہ، ڈاکو مارا گیا، ساتھ ہی فرار۔ جی او آر پولیس کا جی سی ڈی گراؤنڈ کے قریب مقابلہ ہوا۔ ہلاک ڈاکو عاشق کے لیے کئی مقدمات میں مطلوب تھا۔ مقابلے سے کچھ دیر پہلے ڈکیتی کی ویڈیو بھی سامنے آ گئی۔ وزیر اعلیٰ کے پی کی میزبانی میں امن و امان سے متعلق تیسرا علاقائی جرگہ۔ جرگے میں وزیرستان اور دیگر علاقوں کے عمائدین، سیاسی نمائندے، قبائلی مشران شریک ہوئے۔ چیف سیکرٹری اور آئی جی نے بھی شرکت کی۔ جرگے کی سفارشات میں کہا گیا امن بنیادی ضرورت ہے، دہشت گردی کے خلاف سب متحد ہیں۔ مشیر اطلاعات بیرسٹر سیف کہتے ہیں زم اضلاع میں کوئی آپریشن ہو رہا ہے، نہ کوئی نقل مکانی۔ جو بھی اقدام ہوگا اس میں قبائلی عوام کی مشاورت اور تجویز شامل ہوگی۔ ہب کنال میں شگاف پڑنے کی ویڈیو وائرل۔ میئر کراچی ویڈیو چلنے کے بعد نیو ہب کنال پہنچ گئے۔ افسران اور ماہرین کے ہمراہ جائزہ لیا۔ ماہرین نے منصوبے کو مکمل اور محفوظ قرار دیا۔ میئر نے سوشل میڈیا پر چلنے والی خبریں بے بنیاد اور پروپیگنڈا قرار دی۔ کہا کنال میں 2 مسائل تھے جنہیں حل کر لیا گیا، کوئی خرابی ہوتی تو 13 اگست کو نئی ہب کنال کا افتتاح نہ کر رہے ہوتے۔ منصوبے کا افتتاح چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کریں گے۔ کراچی کے علاقے بہادر آباد عالمگیر روڈ پانی کی مین لائن پھٹ گئی، سڑک پر فوارہ بن گیا، پانی جمع ہونے سے ٹریفک کی روانی متاثر رہی۔ غزہ میں بھوک سے بچوں سمیت مزید 8 افراد زندگی ہار گئے۔ 24 گھنٹوں کے دوران اسرائیلی حملوں میں مزید 135 فلسطینی شہید۔ جاں بحق ہونے والوں میں امداد کے منتظر 87 افراد بھی شامل۔ وسطی غزہ میں امدادی ٹرک الٹنے سے 20 افراد لقمہ اجل بن گئے۔ غاصب صہیونی حکومت نے فلسطین کے مفتی اعظم شیخ محمد حسین پر 6 ماہ کے لیے مسجد اقصی میں داخلے پر پابندی لگا دی۔ انہوں نے بھوک سے مرتے بچوں کے لیے خطبہ دیا تھا۔